बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ऐसे तमाम अफराद जिनका कॉन्ट्रैक्ट मौजूद ही नहीं है, वो सोचते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, टर्मिनेट कैसे करूं, दूसरी जगह पे नकल कफ़ाला कैसे करवाऊं। तो आप लोगों का जो मसला है उसका हल वो क्या है? तो सबसे पहले मैं इस चीज़ से आगाज़ कर लूँ कि बहुत सारे लोगों में ये गलतफहमी पाई जाती है कि उनका कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। सऊदी अरेबिया में वीज़ा लगाने के लिए जो पहली शर्त होती है वो आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है। वो चाहे आपने बनाया नहीं बनाया, आपने साइन किया है नहीं किया, एजेंसी वाले ने अपनी तरफ से डाल दिया, कुछ भी कर दिया, लेकिन आपका कॉन्ट्रैक्ट उस वक्त आपके पासपोर्ट के साथ एम्बेसी में गया था, तब जाके आपका वीज़ा लगा था, अदरवाइज़ आपका वीज़ा ही नहीं लगता। पहली बात ये होगी। अब एक कॉन्ट्रैक्ट तो वो हो गया। दूसरा कॉन्ट्रैक्ट, जब आप सऊदी अरेबिया में पहुंचते हैं तो बहुत सारे कफ़ील कंपनियां क्या करते हैं कि वो आपसे पेपर साइन करवाते हैं। ये इंश्योरेंस का पेपर है, ये तामीन का पेपर है, ये नए इकामा का पेपर है, ये फ़लाँ चीज़ का पेपर है। उन्हीं पेपर्स के अंदर आपसे कई पेपर साइन करवा लिए जाते हैं जो आप नहीं करना चाहते। ऐसा होता है, और ऐसा होता है, बल्कि ऐसा हुआ है और मेरे साथ भी हुआ है। बहरहाल एक लंबी स्टोरी है, ये अलहदा इशू है। यानी हम जैसे लोगों के साथ भी, खैर मेरे इस फील्ड से उस वक्त ताल्लुक़ नहीं था, तो इन चीज़ों को मुझे आइडिया नहीं था। फर्स्ट टाइम सऊदी अरेबिया में एंट्री थी तो मेरे साथ ये हो गया था। तो आप लोगों के साथ भी ऐसा हो जाता है कि आपको दिखाया इधर से जाता है और मारी इधर से जाती है, बंदे को पता ही नहीं चलता कि मेरे साथ हुआ क्या है। एक तो कॉन्ट्रैक्ट आपका इस तरह के भी हो जाता है, और सम टाइम ऐसा भी होता है कि कफ़ील कंपनी आपसे धौंस ज़बरदस्ती कोई पेपर साइन करवा लेते हैं, या फिर ये कह के कि भाई ये पेपर जो है ये तो फ़लाँ मकसद के लिए, या ये फॉर्मेलिटी है, सिर्फ इस पे साइन कर दें। अरबी में लिखा होता है, आपने पढ़ा ही नहीं होता। इंग्लिश में लिखा होता है, आपने पढ़ा ही नहीं होता, पढ़ना नहीं आता, समझ नहीं आती, साइन कर दिए, बात ख़त्म हो गई। आप समझे भाई कफ़ील ने तो ये बोला था या कंपनी ने ये बोला था कि नहीं नहीं नहीं, ये तो पेपर ऐसा ही है, इसका तो कोई मसला नहीं है, कोई टेंशन वाली चीज़ नहीं है, नहीं आपकी सैलरी तो 1500 ही है, लेकिन ये वैसे है। मतलब इस तरह की चीज़ें हो चुकी होती हैं कभी ना कभी। अब अगर आप कहते हैं जी मेरा कॉन्ट्रैक्ट वो भी नहीं है, मैंने कभी पेपर भी साइन नहीं किया, फिर क्या होगा? फिर जब किवा का सिस्टम आया था, किवा के सिस्टम से पहले एक सिस्टम था गोसी का। गोसी की जो रजिस्ट्रेशन थी उसमें कफ़ीलों को कहा गया था, कंपनीज़ को कहा गया था कि आपके जो वर्कर हैं उनके जो कॉन्ट्रैक्ट हैं वो गोसी में ऑनलाइन कर दें, उनको डिजिटल कर दें। उस वक्त जो कॉन्ट्रैक्ट ऑनलाइन हुए थे, क्योंकि वो आगाज़ था सऊदी अरेबिया में किवा से पहले और एक तजर्बाती मराहिल चल रहे थे, तो उसमें क्या था कि कफ़ीलों ने अपनी तरफ से बहुत सारी चीज़ें डाल दी। कभी आपसे OTP ले लिया, कभी आपको बोला कि ये आपके पास मैसेज आया है, इसको ओके कर दें, कभी बोला कि आप कोड दे दें। मतलब इस तरह के हीले बहाने करके कहीं ना कहीं आपसे फिर कॉन्ट्रैक्ट कर लिया गया। और जिन लोगों के पुराने कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी मौजूद थे, पेपर मौजूद थे, साइन हुए थे, वो ही कॉन्ट्रैक्ट उठा के गोसी पे डाल दिए गए, क्योंकि गवर्नमेंट ने इजाज़त दी कि भाई अपने जो आपके मैनुअल कॉन्ट्रैक्ट हैं उनको डिजिटल कर दें और उनको गोसी पे अपडेट कर दें। जब गोसी पे अपडेट हो गए तो वहाँ पे भी आपका कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, और उसके बाद किवा में भी कॉन्ट्रैक्ट आपका हो सकता है। अब किवा में बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि उनका किवा अकाउंट बना भी है या नहीं बना, और बहुत सारे लोगों को अकाउंट पता है कि उनका अकाउंट बना हुआ है, उन्होंने कभी किवा को खोल के ही नहीं देखा या किवा से कभी उनका वास्ता ही नहीं पड़ा। हालांकि सऊदी अरेबिया में रहते हुए इस वक्त इकामा से ज़्यादा जो वैल्यू है वो आपके जॉब कॉन्ट्रैक्ट की है, और जो बंदा किवा से नावाकिफ़ है तो इकामा उसके पास चाहे जेब में पड़ा रहे, वो इकामा उसका किसी काम का नहीं है, क्योंकि इकामा तो आपको हक देता है सऊदी अरेबिया में रहने के लिए, लेकिन जो किवा है वो काम का हक तो आपको किवा देता है कि आपने कौन सा काम करना है, कौन सा नहीं करना है, कौन से आपके हकूक़ मिलने हैं। ये सारी की सारी चीज़ें तो किवा पे जाके आपकी डिसाइड होती हैं। आपकी गलतियां या आपकी समझदारी जो है वो किवा पे आके आपके काम में आपकी मददगार होती हैं। और इवन के आपका जो इकामा भी ज़ीरो हो जाता है अगर आपका किवा पे आपने मिस्टेक की हुई है, किवा को सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया तो आपका हरूफ भी लग सकता है। इवन कि आपके पास इकामा भी वैलिड है, कंपनी कफ़ील आपका हरूफ लगाना नहीं चाहते, उसके बावजूद भी किवा की वजह से आपका हरूफ भी लग सकता है। यानी किवा जो है वो इकामा से भी ज़्यादा ख़तरनाक हो गया है। तो वापस आ जाते हैं कि यार आपका कॉन्ट्रैक्ट तो कहीं ना कहीं मौजूद है, वो आप बात माने ना माने, आपको पता है या नहीं पता, लेकिन सवाल ये है कि आपके पास जब कॉन्ट्रैक्ट नहीं है या आपको पता नहीं है और किवा पे आप कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट नहीं कर सकते, तो आप कॉन्ट्रैक्ट का टर्मिनेट आप कैसे करेंगे? अब कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करने का जो बेहतरीन तरीका है वो डिजिटल ही है। आप डिजिटल तरीके से कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करेंगे, और वो कैसे करेंगे वो भी मैं बताता हूँ, लेकिन एक चीज़ आप जहन में रखें कि ज़ुबानी कलामी सऊदी अरेबिया में
آپ کی باتوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی اہمیت نہیں ہے۔ آپ کے جو کام ڈاکومنٹ میں ہونے والے ہیں، جو ڈیجیٹل ہونے والے ہیں، آپ کو ڈاکومنٹ کے ساتھ اور ڈیجیٹل طریقے سے کریں گے تو آپ کو بچت ہوگی۔ ادروائز آپ کہتے رہیں کہ آپ کے کفیل نے آپ سے کہا تھا کہ بھائی مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے، یا پھر آپ کے کفیل نے ہی آپ سے ایک کوئی ایگریمنٹ کر لیا تھا کہ میں آپ کو سیلری 3000 دوں گا، یا آپ کے کفیل نے آپ سے کہا تھا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ 3 مہینے کام کرو، 3 مہینے بعد آپ نقل کفالہ لے لینا، ایسا ان باتوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ آپ کو کرنا کیا ہوگا کہ سب سے پہلے آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنا ایک لیٹر لکھ کے جا کے کمپنی یا کفیل کا جو بھی آفس ہے، مکتب ہے جس کے انڈر ساری چیزیں چل رہی ہیں، وہاں پہ جا کے آپ نے ایک لیٹر لکھنا ہے، اپنی ریکویسٹ لکھنی ہے، کفیل کمپنی کو بتانا ہے کہ میرا یہ جو اقامہ ہے چل رہا ہے، اس اقامے کے بعد میرا اقامہ نہیں بنانا ہے، کیونکہ میں نے آپ کے ساتھ مزید کام نہیں کرنا، اور آپ نے یہ والا کام جو ہے وہ منیمم بھی 90 دن پہلے کر لینا ہے۔ اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کانٹریکٹ کا جو ہے یا نہیں ہے، تو آپ کا اقامہ ختم ہونے سے 90 دن پہلے آپ نے کفیل کمپنی کو اس طریقے سے انفارم کرنا ہے۔ اگر کانٹریکٹ ہے تو اس پہ لکھا ہوا ہوگا کہ 60 دن پہلے آپ نے کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کرنا ہے، 90 دن کرنا ہے، یا 30 دن پہلے کرنا ہے، تو وہ اس حساب سے آپ دیکھیں گے۔ ابھی جب آپ کانٹریکٹ اس کو لیٹر دیں گے اور پھر آپ نے اس کی ایک کاپی لے کے اس پہ ریسیونگ لے کے اپنے پاس پروف کے طور پہ رکھ لینی ہے۔ اور اسی طرح اگر یہ کام آپ کا کفیل کمپنی کہتے ہیں جی ہم ریسیونگ دیتے ہی نہیں ہیں، سائن ہی نہیں کرتے، چلے جاؤ، اچھا ٹھیک ہے بھائی ہو گئی آپ کی بات، ہماری آپ سے بات ہو گئی، ڈیل ہو گئی، آپ چلے جاؤ، آپ کو نقل کفالہ مل جائے گا، تو پھر ایسی صورت میں آپ کیا کرنا ہے کہ وہی پیپر جو ہے وہ لیٹر آپ نے لکھا ہوا ہے جو بنا کے جس پہ آپ نے سائن وغیرہ کر کے اپنی انفارمیشن دی ہوئی ہے، اس کو آپ نے سکین کر کے کفیل یا کمپنی کے جو بھی آفیشیل بندہ ہے، کفیل کی آئی ڈی ہے یا ای میل آئی ڈی ہے یا آفس کے بندے کی ہے، اس کو آپ نے سینڈ کر دینا ہے میل پہ، اور اس کو بتانا ہے کہ بھائی میں نے یہ کانٹریکٹ مزید جاری نہیں رکھنا، لیکن ضروری ہے کہ ای میل کے تھرو اس کو آپ انفارم کریں۔ اگر آپ ای میل بھی استعمال نہیں کرتے تو پھر آپ کے پاس لاسٹ آپشن بچتا ہے کہ آپ واٹس ایپ پہ اس کو سینڈ کریں، ساتھ میں آپ کو ڈیٹیل لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پیپر کے اوپر، اس لیٹر کے اوپر ہر چیز لکھی ہوئی ہے، مینشن کی ہوئی ہے آپ نے کہ مجھے اتنا عرصہ ہو گیا آپ کے ساتھ کام کرتے ہوئے، مزید میرا اقامہ نہیں بنانا ہے، اور اس ڈیٹ سے اس ڈیٹ تک آپ کے پاس یہ ٹائم ہے 90 دن کا، آپ اپنے بندے کا ارینج کر لیں، میں مزید آپ کے ساتھ جاری نہیں رکھنا چاہتا، اور اس کے بعد جا کے آپ نے نقل کفالہ اپنا کروانا ہے۔ اب نقل کفالہ کیسے ہوگا، سوال یہ ہے، جس بندے کا کانٹریکٹ نہیں ہے، ایون کہ جس بندے کا کانٹریکٹ ہے بھی صحیح نا، اس کا بھی نقل کفالہ دوسری جگہ پہ ہو جاتا ہے، ریکویسٹ منگوائیں، ایکسیپٹ کریں، اس میں پڑی رہے گی، پینڈنگ میں چلی جائے گی، نقل کفالہ ہو جائے گا، لیکن اس کا نقصان یہ ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے بغیر ٹرمینیٹ کیے، بغیر انفارم کیے، بغیر ثبوت کے اگر آپ اپنا کانٹریکٹ چھوڑ کے دوسری جگہ پہ نقل کفالہ کروائیں گے تو آپ کا کفیل کمپنی کلیم کر دیں گے۔ جب وہ کلیم کریں گے آپ کے خلاف کیس جائے گا، آپ کے خلاف فیصلہ آ جائے گا، آپ بلیک لسٹ بھی ہو سکتے ہیں، آپ کو فائن بھی ہو سکتا ہے، آپ کی خدمات بھی بند ہو سکتی ہیں، بہت سارے مسائل آپ کے لیے پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو کبھی بھی زبانی کلامی پہ یقین نہیں کرنا، اور زبانی کلامی نہ اپنے بات کسی سے کرنی ہے اور نہ کسی کی بات پہ آپ نے اعتماد کرنا ہے، بلکہ جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے اسی طریقے کے تھرو، جن لوگوں کا کانٹریکٹ نہیں ہے، کیوا پہ نہیں ہے، تو اس طریقے سے آپ نے اپنے کانٹریکٹ کو ٹرمینیٹ کرنا ہے، آپ کے پاس پروف موجود ہونا چاہیے، اور اس کے بعد آپ نئی ریکویسٹ کہیں سے منگوا کے جب اسے ایکسیپٹ کریں گے نقل کفالہ ہو جائے گا۔ اگر کفیل کمپنی آپ کے خلاف جاتے ہیں، آپ کے پاس پروف موجود ہونا چاہیے، اگر آپ کے پاس پروف نہیں ہوگا تو ایسی صورت میں چاہے آپ حق پہ بھی ہوں گے لیکن زبانی کلامی باتوں پہ یقین کیا ہوگا تو پھر نقصان آپ کا ہی ہوگا۔ وہ اس صورت میں ہوگا کہ آپ کا جو سابقہ کفیل یا کمپنی ہے اگر آپ کے خلاف وہ کیس کر دیتے ہیں تو پھر نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا۔ امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، اور چینل پر نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم اس طرح کی بہت ہی اہم اور قیمتی ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔